अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है साइबर क्राइम। साइबर क्राइम क्या होता है और इसमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। बेसिकली साइबर क्राइम जो है वो एक कंप्यूटर और इसकी डिवाइसेस को यूज़ करते हुए इंटरनेट पर मुख्तलिफ लोगों के साथ फ्रॉड करना, उनकी आइडेंटिटी को यानी कि तलाश करना और उसके ज़रिए मुख्तलिफ जो है आप उनके पैसे चुरा लेना, उनको ब्लैकमेल करना। तो ये जो है सब चीज़ें साइबर क्राइम में आती हैं। तो हम इसकी तफसील में पढ़ते हैं और साथ साथ मैं इसका आपको एक्सप्लेन भी करता जाता हूँ। तो सबसे पहले साइबर क्राइम में क्या है, द इंटरनेट इज़ एन अमेजिंग टूल फॉर कम्युनिकेशन अलाउइंग यूजर्स टू कनेक्ट इंस्टेंटली ओवर ग्रेट डिस्टेंसेस। कंप्यूटर नेट जो कहते हैं कम्युनिकेशन के थ्रू ये एक अमेजिंग चीज़ है जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को, बहुत ज़्यादा लोगों को ग्रेट डिस्टेंस से, बहुत ज़्यादा फासले से, यानी कि कम ही वक्त में एक दूसरे के साथ मिला देता है। लेकिन क्या कहते हैं, अनफॉर्चुनेटली द सेम कम्युनिकेशन इज आल्सो अ ग्रेट टूल फॉर क्रिमिनल्स। लेकिन इसके साथ, इस फैसिलिटी के साथ साथ ये है कि ये जो चीज़ है ये क्रिमिनल्स के लिए भी ये बहुत, यानी कि उनके लिए एक फ़ायदेमंद चीज़ बनी हुई है जो इंटरनेट पे हम कम्युनिकेशन एक दूसरे के साथ करते हैं। A crime in which computer network devices are used called cyber crime। कहते हैं वो क्राइम जिसमें कंप्यूटर और उसके साथ जो डिवाइसेस हैं यूज की जाती हैं तो वो क्या कहलाता है, साइबर क्राइम कहलाता है। सबसे पहले है आइडेंटिटी ऑफ थेफ्ट। तो ये क्या क्राइम है, वन आर कॉमन फ्रॉम ऑफ साइबर क्राइम इज आइडेंटिटी थेफ्ट। जो सबसे पहले जो आम जो है कॉमन जो यानी कि जुर्म पाया जाता है इंटरनेट पे वो है आइडेंटिटी थेफ्ट। हैकर क्या करते हैं, जो फ्रॉड करते हैं यानी कि नेट पर बैठ के, हैकर्स में यूज फेक ईमेल्स टू ट्रैप समवन्स टू गिव पासवर्ड्स एंड अकाउंट फॉर इंफॉर्मेशन। तो क्या कहते हैं, वो ईमेल जो हैकर हैं वो फेक ईमेल के जरिए वो यूजर के पासवर्ड और अकाउंट की इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। तो ये एक जो है वो है आइडेंटिटी थेफ्ट साइबर क्राइम में जो एक यानी कि फ्रॉड वाली चीज़ है। दूसरा ये है ट्रांजैक्शन फ्रॉड। ट्रांजैक्शन फ्रॉड में क्या है, सिंपल फाइनेंशियली फ्रॉड इज अनदर कॉमन क्राइम इन द ऑनलाइन अरीना। तो आजकल जो है ऑनलाइन यानी कि जो भी फ्रॉड हो रहे हैं उसमें से ट्रांजैक्शन फ्रॉड जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। आज स्कैमर जो फ्रॉड करने वाला है मे ऑफर, धोखाबाज जिसे कह सकते हैं, मे ऑफर एन आइटम फॉर अ सेल थ्रू एन ऑक्शन। नीलामी के थ्रू साइट पे वो चीज़ें जो है नीलाम करना चाहता है विद नो इंटेंशन ऑफ डिलीवरिंग वन ही रिसीव्स अ पेमेंट। तो जब वो रिसीव कर लेता है पेमेंट तो वो अगले को जो ऑनलाइन जिसे हम कहते हैं वो डिलीवरी प्रोवाइड नहीं करता, सिर्फ पैसे लेकर बैठ जाता है। अल्टरनेटिवली इसकी मुतबादल जो है, अ क्रिमिनल माइट परचेज एन आइटम फॉर सेल यूजिंग स्टोलन क्रेडिट कार्ड्स, इट इज ऑल्सो पॉसिबल। या वो कहते हैं, ये क्रिमिनल क्या कहते हैं, स्टोलन जो चुराए हुए यानी कि कार्ड है उसके जरिए वो परचेजिंग करते हैं। तो कहते हैं इट इज ऑल्सो पॉसिबल टू बाय समथिंग फ्रॉम ओन क्रेडिट कार्ड्स बट देन रिपोर्टिंग द कार्ड स्टोलन। यस, तो वो कहते हैं या तो वो अपने यानी कि क्रेडिट कार्ड से वो चीज़ खरीदता है तो फिर वो ये शिकायत लगा देता है या वो कंप्लेन दर्ज करा देता है कि उसका कार्ड जो है वो चोरी हो चुका है। दिस इज ट्रांजैक्शनल फ्रॉड इफ द कार्ड होल्डर क्लेम्स चार्ज बैक। ठीक है, तो इस किस्म के जो है ये ट्रांजैक्शनल। नंबर 2 जो साइबर क्राइम में हो रहा है, जैसे हमने बताया कि ये दूसरा नंबर है ट्रांजैक्शनल फ्रॉड। आगे है एडवांस फी फ्रॉड। तो ये जो है ये बहुत ज़्यादा कॉमन हो रहा है। वो क्या है कि मुख्तलिफ जो है आपको मेल आ जाती है आपके मोबाइल पे, आपके ईमेल पे कि आपका जो है इतनी मिलियन डॉलर आपकी रकम मिली है, आपको कार इनाम मिला है। तो आप जो है इनकी इसको डिलीवर करने के लिए इसके आगे यानी कि एडवांस में आप हमें इतने पैसे भिजवाएं तो हम आपको इतने मिलियन डॉलर जो आपका इनाम निकला है वो हम आपको फॉरवर्ड करते हैं। तो ये बड़ा कॉमन सा है और लोग बहुत ज़्यादा इसमें से यानी कि लूटे भी गए हैं। समटाइम्स द हैकर्स कंग्रेचुलेट्स
آپ کو مبارکباد دیتے ہیں ہیکر جو ہیں وہ فراڈیے. یو اوپن وننگ a big prize and ask you pay a small amount in advance. کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کو بہت زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ آپ نے جیتی ہے اور اس کو حاصل کرنے کے لیے ان ایڈوانس ہمیں ایک پروسیسنگ کرنی ہے, وہ ہمیں فیس بھجوائی جائے تاکہ ہم آپ کو یہ اتنا بڑا انعام لے کر دے سکیں. سو دیٹ دا پرائز کین بی ڈسپیچڈ, تاکہ آپ کو انعام جو ہے بھجوایا جا سکے. دس کامن ٹائپ آف سائبر کرائم, دا لالچ آف ایزی ویلتھ has found many victims of these frauds. تو جو لوگ ہیں وہ اس کے لالچ میں آ جاتے ہیں کہ ہمیں اتنی بڑی ملینز آف پاؤنڈ یا ڈالرز جو ہمیں رقم مل رہی ہے تو ہم ایزی سے آسانی سے حاصل کر لیں, تو وہ اس لالچ میں آ کر وہ ان کو ایڈوانس رقم جو ہے بھجوا دیتے ہیں, جو کہ وہ ایک فراڈ ہوتا ہے. دوسرا یعنی کہ چوتھا نمبر ہے ہیکنگ. ہیکنگ کیا ہے؟ Another cyber crime is the practice of hacking, illegally accessing someone else's computers. تو کیا ہے, وہ ریموٹلی بندہ ایک بیٹھا ہوتا ہے ہیکر, جو کہ دوسرے کمپیوٹر کے اندر جو جا کر اس کا ڈیٹا ایکسیس کر لیتا ہے, اور جتنی بھی وہ موومنٹ یا جتنی وہ اپنا کر رہا ہوتا ہے, کلکنگ وغیرہ جو بھی اوپن کر رہا ہے, تو وہ سارا سیکریٹلی اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے. تو وہ دوسرے کمپیوٹر کی ریموٹلی بیٹھ کر ایکسیس حاصل کر لیتے ہیں. دس ہیپن موسٹلی وین یو ڈاؤن لوڈ سم فائل فرام دا انٹرنیٹ اینڈ ایگزیکیوٹ اٹ وداؤٹ نوئنگ اٹس ڈیٹیل. تو بعض جو ہوتی ہے ہڈن فائلز ایسی ہوتی ہیں, ان کے اوپر جو ہے مختلف لڑکیوں کی تصویریں یا مختلف بڑی دلکش انداز میں ہوتی ہیں, تو وہ یوں ہی یعنی کہ جو ہے یوزر ہے اس کو کلک کرتا ہے تو وہ یہ وائرس ٹیپ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے, جو کہ وہ یعنی کہ اگلی انفارمیشن جو ہے وہ دوسری جو ہے وہ ایک جو ہے ہیکر کو وہ پرووائڈ کرنا شروع کر دیتا ہے. سافٹ ویئر انسٹالڈ ان یور کمپیوٹر کنیکٹ سم ون ایلس ٹو یور کمپیوٹر وداؤٹ یور پرمیشن. تو جب وہ اس سافٹ ویئر کو آپ کلک کرتے ہیں تو وہ جو ہے کسی دوسرے کمپیوٹر کے ساتھ کنیکٹ ہو جاتے ہیں, اور جو آپ کے کمپیوٹر کی انفارمیشن سیکریٹلی آپ کی پرمیشن کے بغیر اس کو وہ پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے. دا ایم از ٹو گیدر انفارمیشن اباؤٹ اے پرسن اور دا آرگنائزیشن وداؤٹ دیئر نالج. تو کیا ان کا مقصد ہوتا ہے کہ اس آدمی کی یا اس آرگنائزیشن کی, کسی بھی آرگنائزیشن کی, ان کی پرمیشن یا ان کی انفارمیشن کے بغیر ہی ان کی سارا ڈیٹا جو ہے, ان کی سیکریسی جو ہے وہ چرا لی جاتی ہے. دس ٹائپ آف سافٹ ویئر از کالڈ اسپائی ویئر. اسپائی ہوتا ہے جاسوسی, جاسوس سے نکلا ہے, تو اس قسم کے سافٹ ویئر کو اسپائی ویئر کہتے ہیں. تو اگلا ہے پائریسی. پائریسی کیا ہے؟ پائریسی از آلسو ٹائپ آف سائبر کرائم. ڈیٹیلز اباؤٹ پائریسی آلریڈی ڈسکسڈ. یہ ہم آلریڈی اس پہ بارے میں ڈسکس کر چکے ہیں سیکشن 4.1.1. تو اس کے ساتھ یہ ایک انفارمیشن ہے, کہتے ہیں کہ یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈو یو نو نیشنل ریسپانس سینٹر فار سائبر کرائم NR3C is a law enforcement agency of Pakistan dedicated to fight cybercrime. It is working under FIA. FIA means Federal Investigation Agency, and its website is available this. تو اس کی ویب سائٹ یہ ہے, جس طرح کہ یہ اس کا اسکرین شاٹ ہے, تو اسکرین شاٹ از ان دس فگر. تو یہ اس قسم کی سائبر کرائم جو ہیں. اس کے علاوہ آج کل جو عموماً جو ہو رہا ہے, مختلف لوگوں کی, لڑکیوں کی یا لڑکوں کو یا جس کو بھی بلیک میل کرنا ہوتا ہے, اس کے کمرے میں ویڈیو کیمرہ لگا دیا جاتا ہے, اور جس سے اس کی آڈیو یا ویڈیو جو ریکارڈ ہو جاتی ہے, اور وہ ریموٹلی اس کو ساری وہ اس کی اسکریننگ کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد اس کو بلیک میل کرنے کے لیے وہ اس کی آڈیو یا ویڈیو کو چلا دیتے ہیں. تو یہ بھی ایک جو ہے سائبر کرائم میں آتا ہے. تو اسٹوڈنٹ, آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا وہ سائبر کرائم, یہ اختتام پذیر ہوا. اس کو لائک کریں, شیئر کریں. اوکے, اللہ حافظ.